अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एवरीबॉडी, वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर बुखारी। नाजरीन, आज सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने डीजी नैब को की सरजनिश की और ऐसी सख्त सरजनिश की कि तमाम दूध का दूध और पानी का पानी कर दिया। उन्होंने कहा कि जो ये काम हो रहा है ये वंस एंड फॉर ऑल रुकना होगा, क्योंकि आज अदालत के अंदर डीजी नैब तो पहुंच गए, कराची के डीजी नैब हेड तो पहुंच गए, नहीं पहुंचे तो इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर्स नहीं पहुंचे। एंड अपेरेंटली दिस वाज नॉट अ वन ऑफ, ये बार बार होता चला जाता है और नैब कराची की कारकर्दगी और सूरत हाल पे सवालिया निशान लगा दिया गया है। ये हमने नहीं लगाया, ये आज सिंध हाई कोर्ट की तरफ से लगा दिया गया है। आज ये कहा गया अदालत में डीजी नैब सिंध पेश हुए जबकि तफ्तीशी अफसर ना पेश हुए। कहा गया कि नैब का ये हाल है कि डीजी पेश हो रहा है, तफ्तीशी अफसर गायब है, यही वजह है कि नैब इंक्वायरीज में ताखीर हो रही है। आप क्या एक्शन लेंगे, सवाल किया गया, बल्कि मॉक किया गया डीजी नैब को कि आप क्या एक्शन लेंगे। अगर ये हाल ना होता तो आपके इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स मज़े ना कर रहे होते, उनकी ये कारकर्दगी और ये परफॉर्मेंस नहीं होती। क्यों ना मैं हुक्म दे दूं कि नैब के हर केस में आप खुद पेश हों। आप कुछ नहीं करेंगे, आप तो संजीदा होते तो नैब अफसरान मज़े ना कर रहे होते। तफ्तीशी अफसर इंक्वायरी करते हैं, मामला आता है तो फिर गायब हो जाते हैं। क्यों ना मैं चेयरमैन नैब को नोटिस जारी कर दूं। चीफ जस्टिस अहमद अली शेख ने डीजी नैब के इस्तिसार पे नैब अदालतों की के हवाले से ये भी कहा कि नैब अगर अदालतों की मुआवनत नहीं करेगा तो कौन करेगा। ये सोलो फ्लाइट नहीं है। उनका ये भी मानना था कि अदालतें इस तरह आगे नहीं बढ़ सकेंगी। तफ्तीशी अफसरान इंक्वायरी शुरू करके भूल जाते हैं, पूछगछ पर तफ्तीशी अफसरान तब्दील हो जाते हैं, नया अफसर फिर पुरानी कहानी सुनाता है और यही एक विशेष साइकिल चलती रहती है। नैब कराची की कारकर्दगी सवालिया निशान है। आप अपने इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स की अदालत में मौजूदगी को यकीनी बनाएं। नैब कराची की कारकर्दगी अच्छी नहीं है, यही सूरत हाल रही तो चेयरमैन नैब को तलब कर लेंगे। ये मैं क्यों आपको बता रही हूँ, इसलिए इसको उस पस मंज़र में देखें कि को चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आसिफ अली जरदारी ना सिर्फ पर्सनल इंटरव्यूज़ में बल्कि उनकी जो ऑफिशियल पिटिशन है सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू की फरियाद तालपुर साहिबा की और जरदारी साहब की, उसके अंदर बाकायदा तौर पे उन्होंने ये भी कहा है कि ये केस क्यों नैब इस्लामाबाद को शिफ्ट कर दिया गया है, जबकि एलिजिडली तमाम तर रिकॉर्ड, विटनेसेस और एक्यूज्ड और इशूज़ जो हैं वो सूबा सिंध के हैं। एक इंटरव्यू में पिछले 24 घंटे में आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा मुद्दा, मसला और बंदा सिंध का, तो ट्रायल इस्लामाबाद में क्यों हो रहा है। जरदारी साहब का कहना था अगर नैब ने ट्रायल करना ही है तो सिंध नैब में करे, और सिंध नैब का जो हाल है वो आज खुल के सामने रख दिया गया सिंध हाई कोर्ट के अंदर। सो क्या कोई स्पेशल रीज़न है, क्या यही एक इन्वेस्टमेंट का मेयार है, क्या यही एक डेडिकेशन है टू केसेस जिसको डिप्लोरेबल सिचुएशन करार दिया सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने, जिसकी वजह से जरदारी साहब चाह रहे हैं कि ये इस्लामाबाद से हट के अपने सूबे में वापस आ जाए। इस पर गौर फिक्र करेंगे। एंड इन अदर न्यूज़ ऑफ कोर्स आज डीजी चेयरमैन नैब भी बहुत एक्टिव थे, ब्यूरोक्रेसी से मीटिंग कर रहे थे, उनसे मुखातिब होते हुए कहा कि हज़ारों केसेस में से चंद ऐसे होंगे जो ब्यूरोक्रेसी के हैं, मगर फिर भी ब्यूरोक्रेसी को कंट्रोवर्शियल बनाया जा रहा है, फिर भी ब्यूरोक्रेसी के हवाले से कहा जाता है ये काम नहीं कर रही जस्ट बिकॉज इसको कंट्रोवर्शियल बना दिया जाए, हम पे प्रेशर डाला जाए, बल्कि ऐसा कोई केस है नहीं ऐसा। सो प्रोपेगेंडे में आज जस्ट टू टेक एन ओवरव्यू हम देख रहे हैं कि 18वीं तरमीम को शामिल किया जा रहा है। सदारती निज़ाम के ऊपर क्वेश्चन और एक डिबेट छिड़ गई है इस मुल्क के अंदर, एंड ऑफ कोर्स ब्यूरोक्रेसी के काम करने के हवाले से बात छिड़ गई है, और तमाम तर तोपों का जो रुख है वो अब एक बार फिर इस्टेब्लिशमेंट की तरफ है। अगर आपको याद हो पिछले 2 हफ्ते पहले क्या कहा था जरदारी साहब ने, मुलाहिजा कीजिए। जंग मुझसे सिर्फ 18वीं तरमीम पे है, इसलिए कि प्लॉट तो ख़त्म हो गए, ज़मीनें पूरे पाकिस्तान की ख़त्म हो गई, अब बाकी बचे हैं कोई गैस, कोई ऑयल, कुछ ये ज़ख़ीरे, अब ये चाहते हैं कि वो भी ले लें। तो मैं उन्हें ये कहना चाहता हूँ कि इतना दीवार से मत लगाओ, इतना दीवार से मत लगाओ, ये मेरे हाथ में फिर अवाम नहीं रहेगी। इसलिए कि ये इस्टेब्लिशमेंट में और आम अवाम का फ़र्क है। जो आम सोल्जर है वो हमारे साथ है, वो तनख्वाह की वजह से हुक्म पे आगे जाता है, बेचारा कुर्बानी भी देता है, शहादत भी लेता है, मगर वो मेंटली आपके साथ नहीं है। बगावत से कम तो इसे नहीं करार दिया जा सकता। मेंटली आपके साथ आम सोल्जर नहीं है, तनख्वाह की वजह से ऑर्डर ले लेता है। दिस ऑफ कोर्स इज़ वेरी डेंजरस वाटर, बट
इधर पहले भी जा चुके हैं जरदारी साहब ईंट से ईंट बजाते हुए। खुश आमदीद कहेंगे चौधरी मंजूर साहब को, सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेंट्रल पंजाब। हमारे साथ वफाकी वजीर मैरीटाइम अफेयर्स अली जैदी साहब मौजूद हैं, PMLN की जानिब से चौधरी जाफर इकबाल साहब, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। चौधरी साहब आपसे आगाज़ करूँगी, फरमाइएगा कि ये क्यों मिक्स करके कंफ्यूज किया जा रहा है आवाम को? क्या चीज़ कंफ्यूज हो रही? चले पहले एक्चुअली नैब से शुरू करते हैं सर। पहले ये जिद क्यों है अपनी? अच्छा, नैब कुछ स्टैटिक चीज है कि एक डीजी नैब अगर खराब है तो दूसरा लगा दे? आपने वहां से उठाकर मुकदमा इधर ले आए, तो वहां का एक डीजी अगर आपको एतमाद नहीं है अपनी नैब पे कराची पे, तो बंद कर दें। वहां का क्यों बैठाया हुआ है? वो सारी कराची बंद कर दें। वो कहते हैं आपको इतना एतमाद क्यों है? ना, मुझे कोई एतराज नहीं अगर केपी के भी उठाकर इधर ले आए। ये ना करें, पर्सन स्पेसिफिक चीजें ना करें इस मुल्क में। मुझे कोई एतराज नहीं अगर 90 लाख अकील करीम डैडी कहते हैं अकाउंट्स है, फेक अकाउंट्स है, तो सबकी कर दे, सबको उठाकर जेल में डाल दे, मुझे क्या, हुकूमनी ग्रुप वाले पड़े रहे। लेकिन ये नहीं हो सकता कि जहांगीर खान तरीन जो हैं वो कोका और ड्राइवर के नाम पे 2 अभी आए हैं, जरा तहकीकात शुरू कीजिए, सैकड़ों आ जाएंगे। अच्छा, सो बिकॉज़ देखें ना, अब मैं ये कह रहा हूं कि ये पर्सन स्पेसिफिक ना करें। ठीक है, मगर सर एक सवाल है, सवाल ये फकत क्या सजाए मौत रख लें, मुझे क्या एतराज है? जैदी साहब भी कराची से हैं, ये फकत क्या एक इत्तेफाक है कि शराब नहीं शराब शहद बन जाती है, रिपोर्ट्स अपनी मर्जी की आ जाती हैं, यूं कह लें कि शहद शराब बन जाता है, ये भी कहा जा सकता है ना। चलें, बिल्कुल कहा जा सकता है। कोई आपको खास वजह नजर आ रही है, या पुलिस से लेके इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स से लेके सिंध के अंदर क्या अभी भी नेपोटिज्म ही राज कर रही है? क्या अभी भी अपने मकासद के काम लिए जाते हैं? अनवर मजीद को भी चीफ जस्टिस साकिब निसार, साबिक चीफ जस्टिस, रिफ्यूज टू सेंड हिम टू सिंध हॉस्पिटल अगेन। ही सेड इधर की तमाम तर सहूलियात डॉक्टर्स फराम करेंगे, उधर नहीं अब भेजेंगे। उधर क्या है ऐसा? एक वर्ड में जवाब दूं? जी हाँ। 2 वर्ड है सारे। जी हाँ, मतलब इसमें कोई डाउट है? इसमें तो कोई डाउट किसी को भी नहीं है, बिकॉज अभी मैं आपको एक प्राइम एग्जांपल देता हूँ। लास्ट वीक 3-4-5 दिन पहले हमारा एक MPA है जो लियारी से जीता है, रमज़ान खांची, MPA है, और एक काउंसलर है अली सोमरो, जिसके वालिद का नाम है सुलेमान सोमरो, इनको मैं खुद भी जानता हूँ। ये अली सोमरो साहब काउंसलर हैं पीपल्स पार्टी के टिकट पे। इनका कोई पानी का इशू था, वो पानी बंद कर रहे थे, ये खुलवा रहा था, फिर कोई सूएज वाटर मिल रहा था, कुछ चक्कर था इनका आपस में जो पानी का जो भी था। तो वो साहब ने आके, ये जहाँ पे खड़े हुए थे उनके पास पहले आए, उन्होंने हवा में फायरिंग की, 4-5 लोग आए, बड़ी सारी बर्स्टें शस्टें मारी, क्लाशनकॉफ की। फिर आके रमज़ान खांची से कोई डिबेट हुई, ये शॉट हिम इन द लेग। रमज़ान खांची अस्पताल में पड़ा हुआ है, द बुलेट, उस गोली उसकी हड्डी तोड़ के दूसरे से बाहर आ गई, तो वो अब अस्पताल है अगले 2-3 महीने, बिकॉज उसकी तो पूरी ग्राफ्टिंग हुई है और प्लेटें लगी हैं उस पर FIR। अच्छा, उसके बाद उनके वालिद जो साथ थे सुलेमान सोमरो, उन्होंने कहा कि इसको गाड़ी में डाल के पब्लिकली गाड़ी में डाल के आग लगा दो गाड़ी को। खैर उधर से बचा, वो लेके उनका ड्राइवर उनको भाग गया, उधर से आया, जो भी हुआ। अब वो आज बेल पे बाहर है। सर दादागिरी तो खैर हर सूबे में हर तगड़े की है ना इस मुल्क में। मेरा कहने का मकसद है कि यार इर्रिस्पेक्टिव के मेहर बुखारी कानून तोड़े, के अली जदी तोड़े, के ये तोड़े, के फेडरल मिनिस्टर तोड़े, कि ना हो इंसान, कानून तो बराबर होना चाहिए ना। जब आप इतनी खुली छूट देंगे तो फिर किसी की पकड़ है ही कोई नहीं। मतलब ये तो सारी चीज़ें आप जो कहती हैं, मतलब मैं डिसएग्री करता हूँ आपके स्टेटमेंट। मुझे बताया ना कि KPK में कौन सी गैंग वॉर है, प्रॉब्लम्स हैं, जंग थी 3 तरफ से, वो जंग लड़े थे, आप तालिबान, पता नहीं क्या क्या तमाशे थे, बट इस तरह की गैंग वॉर तो नहीं थी जैसे कि कराची में, अजीजाबाद में होती थी, या लियारी में होती थी। So you think एक सेकंड जरदारी साहब का और पीपल्स पार्टी का ये रिव्यू पिटीशन में भी कहना कि ये नैब कराची को भेजे जाएं, ये सारे केसेस क्यों भेजे जाएं? अगर उन्होंने कुछ किया नहीं है तो वो बोले जिधर मर्जी भेजे आप, मैं कर लूंगा। इफ यू आर इनोसेंट देन यू से यार जो मर्जी करना, जहां मर्जी करना, मेरा कुछ है ही नहीं। जब आप ये करते हैं तो फिर इसका मतलब है कि दाल में कुछ काला है, यहाँ से काली मसूर की दाल है, आई डोंट नो, वन ऑफ द टू। देखिए ना, हम इनसे क्या कहते हैं कि कर दें। और मैं क्यों नैब का सर एक सेकंड मेरी बात, एक सेकंड, मैं तो हूँ कोई नहीं नैब का स्पोक्स पर्सन, ना मैं सुप्रीम कोर्ट का ना हाई कोर्ट का स्पोक्स पर्सन हूँ। मैं तो आपसे एक पॉलिटिकल तज्जिया कर रहा हूँ, सियासी तज्जिया कर रहा हूँ। सर सियासी लड़ाई सियासी फोरम्स पे आप लड़ते नहीं, अदालतों में ले जाते हैं। चीफ जस्टिस मिनल्ला ने भी कहा है कोर्ट के, मैं लेके गया नहीं आप ही लेके जा रहे हैं ना, PTI लेके जा रही है बार बार, ये भी लेके जाते हैं, नून भी लेके जाती है अपने केसेस, सियासी फोरम को नहीं इस्तेमाल किया जाता। गेट योर, प्लीज स्टेट द फैक्ट्स राइट।
یہ کیسز ہمارے زمانے کے پہلے کے بنے ہوئے ہیں. سر ابھی آصف علی زرداری کی ڈسکوالیفیکیشن آپ کی وہ میں لے کے جا کے میں خود پروف لے کے آیا ہوں. وہ تو جب اپارٹمنٹ ہے 37F تو ہے, وہ کہتے ہیں بیچ دیا تو پر ٹیکس آج تک ان کے نام پہ کیوں آ رہا ہے؟ تو آن لائن ہے. the fact remains کہ پارلیمنٹ کے جو کرنے کے اچھا کام ہیں. ایک سیکنڈ, میں پارلیمنٹ میں لے کے جاؤں, یہ میں الیکشن کمیشن لے کے جائیں سر, جو رائٹ فورم کے اوپر ایڈریس کریں. میں کورٹ آف لا لے کے گیا ہوں نا, تو کورٹ آف لا نے مجھے کہہ دیا ہے کہ میں یہاں نہیں لوں گے, ہم یہاں نہیں سبمٹ کریں گے, وہاں لے ہو گئی ہے پٹیشن بہرحال. دیکھیں ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, ان کا رائٹ ہے, یہ اگر نہیں ہے جائیں, ہمارا بھی رائٹ ہے, ہم بھی جائیں, ہم بھی جا رہے ہیں عدالت میں. ان 9 لوگ جن کے خلاف انکوائری ہے, چونکہ انہوں نے جو ECL پہ ڈالا ہے اس کا پرنسپل انہوں نے یہ بنایا ہے کہ جس کے خلاف انکوائری ہو رہی ہوگی وہ ECL میں ہوگا. تو پھر اس ملک کا جو پرائم منسٹر ہے وہ بھی ECL میں ہونا چاہیے, جو ڈیفنس منسٹر ہے اس کو بھی, CM KPK کو بھی, سینئر منسٹر KPK کو بھی, سینئر منسٹر جو پنجاب ہے اس کو بھی, جو اسپیکر پنجاب اسمبلی, سب. مجھے کوئی اعتراض نہیں. میں تو کہتا ہوں کہ ایک چیز ڈیسائیڈ کر لیں کہ یہ ہے, اس پہ جو جاتا ہے بھیج دیں, میں جاتا ہوں مجھے بھیج دیں. اب میرا سوال یہ, مجھے کیا اعتراض؟ اب ہم یہ سمجھنا چاہ رہی ہے کہ پارلیمانی فورم کے اوپر جو ایشوز ایڈریس ہونے ادھر ہوتے نہیں ہیں, جو ڈیبیٹ آپ نے اندر کرنی ہے وہ کرتے نہیں ہیں, چاہے 18ویں ترمیم لے لیں, صدارتی نظام کی بحث اس ملک میں چھڑ گئی آؤٹ آف نو ویئر. دیکھیں آپ نے بھی بہت ساری اسمبلیاں دیکھی, میں نے بھی دیکھی ہیں, ٹھیک ہے, میں زمانہ طالب علمی سے 79 سے چیزوں کو دیکھ رہا ہوں. میں پالیٹکس میں ہی ہوں, کوئی اور کام نہیں کیا, ٹھیک ہے, ایک کارکن کے طور پر, ایک سٹوڈنٹ کے طور پر شروع کیا تھا, یہاں پہ ہوں, ٹھیک ہے. ہم نے دیکھے ہیں بہت, ابھی ان کی محبتیں نئی ہیں. ہم نے محمد خان جو ہے, جو جن سے ہیں, نہیں سر آپ ISI سے ہیں کیا؟ بلاول بھٹو تو نام لے کے کہہ چکے ہیں کل, کس سے محبتیں ہیں؟ ISI تو ایک ہے نا, ٹول ہے. اچھا میں ساری ابھی ہم نے محمد خان جنیجو کو بھی لے کر آئے تھے. ہاں جی, عوام سے یہ انڈائریکٹ ہوتا ہے نا, عوام سے محبت ہے, عوام ہم سے کرتی ہے. اچھا میں تو آپ سے بھی کرتا ہوں. اچھا دوسری بات, دوسری لڑائی نہیں کرنی سر, یہ خامخواہ ان کا شو ہٹ ہو جائے گا اور پھر میں وہ جو بات کروں گا جو شو سے پہلے میں کیا رہا, میں نہیں کرنے لگا. اچھا دیکھیں, میں گزارش کروں, دیکھیں ہم نے محمد خان جنیجو کی بھی دیکھی تھی, پھر الٹیمیٹلی کیا ہوا, یہ بھی ابھی ہے نا, یہ ایک دن کہیں گے بس انف از انف, بہت ہو گیا. پھر اس کے بعد ہم نے کیو لیگ کا بھی دور دیکھا, اس دور میں بھی ہم نے سب دیکھا. پھر میاں محمد نواز شریف صاحب کا بھی دیکھا, ان کو کیسے لے کر آئے تھے, جس کو لے کر آتے ہیں پھر اس سے لڑائی ہوتی ہے. بھٹو صاحب کا بھی دیکھا, بھٹو صاحب کا بھی دیکھا, بالکل دیکھا. وہ بھی ایسی آئے تھے, نہیں ایسے نہیں آئے تھے, وہ لڑائی کر کے آئے تھے, وہ لڑ کے آئے تھے, وہ لڑ کے ایوب خان کو شکست دے کے, اور میرٹ پہ آئے ہیں بلاول کہتے ہیں. جی بالکل میرٹ پہ آئے ہیں. آج تک بتا دیں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے, میں بتا دوں, وہ اسکندر مرزا کے پہلے وہ گئے, اس کے بعد وہ ایوب خان کے فورن منسٹر بنے. Don't remind me of letters and daddy and آپ گالیاں دینا چاہتے ہیں, کوئی دینا چاہتا, میں اہلیت کی بات کر رہا ہوں, میں اہلیت کی بات کر رہا ہوں. مجھے یہ بتائیں کوئی پاکستان کی تاریخ کا پرائم منسٹر کو ذوالفقار علی بھٹو کے قد کاٹ کو چھوڑے, نہیں, تو کیا بات آپ کر رہے ہیں؟ انٹلیکٹ تھی. I mean you cannot argue that. میں کب کہہ رہا ہوں انٹلیکٹ پہ کویسچنز نہیں کر رہا ہوں, میں تو آنے کی بات کر رہا ہوں. میرٹ کے اوپر بات کریں, وہ آپ کے میرٹ پہ بھی تو بات کرتے ہیں. ہم آتے ہیں جب بھی ہمیں روکا جاتا ہے. 88 میں IGI کس نے بنائی؟ میرا سوال کا جواب دے دیں سر. آج IGI 90 کے اندر آج بھی کیس پڑا اصغر خان کیس, ایک منٹ اب اگر آپ نے 90 کا ابھی تک کیس پڑا ہے نا اصغر خان کا, محترمہ بینظیر بھٹو نے کہا تھا کہ یہ چمک سے آئے ہیں, ٹھیک ہے, وہ پر ثابت ہو گیا نا, بعد میں ثابت ہو گیا. سو پاکستان پیپلز پارٹی کو جب بھی لایا جاتا ہے اس کے پار کاٹ دیے جاتے ہیں, اور باقیوں کو ان کی محبتوں کے ساتھ کبھی 2/3 اکثریت سے, کبھی اٹھا کے باقی پارٹیوں کے لوگ کسی ایک پارٹی میں پھینکے جاتے ہیں, پارٹی بنائی جاتی ہے. اب مجھے بتائیے کہ آج کون سا گناہ سرزد ہو رہا ہے جدھر کیوں جو للکارا جا رہا ہے عام سولجرز کس کو, عام سولجرز کو بغاوت کی بات کی جا رہی ہے, کوئی بغاوت نہیں, آپ اس کو اس طرح سے نہ تنخواہ لیتے ہیں. نہیں, میری ایک بات سن لینا, ہمیں کسی سے سرٹیفکیٹ لینے کی ضرورت نہیں ہے پیپلز پارٹی کو, کسی سے محب وطن ہونے کا نہیں, آپ نے یہی بات کر دی, کسی سے سرٹیفکیٹ لینے کی. مجھے اگر ذوالفقار علی بھٹو جس پہ آج اتراتے ہیں سارے, اور خاص کر بہت سارے لوگ کہ ایٹمی پروگرام کی بات کرتے ہیں, اس کی وجہ سے جان دی. محترمہ بینظیر بھٹو اس ملک میں لے کر آئی, انہیں غدار کہا گیا ذوالفقار علی بھٹو کو. آپ میری بات سن لیں, میری بات سن لیں نا, غدار کہا گیا.
پھر محترمہ بینظیر بھٹو جو تھی وہ اس ملک میں جو میزائل ٹیکنالوجی ہے وہ لے کر آئی, سیکیورٹی رسک اور غدار کہا گیا اور پھر قتل کر دیا گیا. دیکھیں اب یہ سارا کچھ بس کر دیں, اب دو چیزیں بند کر دیں. چودھری صاحب دو چیزیں اس ملک لکھ چکا ہے, دو چیزیں اس ملک میں مہر دو چیزیں اس ملک میں بند کرنی پڑیں گی. ایک کفر کے فتوے لگانے بند کرنے پڑیں گے, ایک غداری کے سرٹیفکیٹ دینے بند کرنے پڑیں گے اگر اس ملک نے آگے بڑھنا ہے. اس سے باہر آ جائیں, مہربانی کریں. کوئی ملک دشمن نہیں ہے. اگر ایک ڈائسینٹنگ وائس کوئی بھی ہے وہ اگر آپ لوگوں سے برداشت نہیں ہو رہی, آپ لوگوں سے مراد یہ نہیں آپ نہیں ہے, سو نہ وہ پریس کے اندر ہو رہی ہے, نہ وہ پالیٹکس کے اندر ہو رہی ہے, نہ وہ سماج کے اندر ہو رہی ہے, نہ وہ سول سوسائٹی کے اندر ہو رہی ہے. بس کرے. چودھری صاحب میں آپ سے پوچھ رہی ہوں مسئلہ کیا ہے, ابھی غلط کیا ہو رہا ہے؟ 18ویں ترمیم تو 2/3 اکثریت سے آپ لوگوں نے پارلیمنٹ میں ہینڈل کرنی ہے. غلط کیا ہو رہا ہے؟ وہ ڈیبیٹ تو پارلیمنٹ کے اندر الیکشنز دوسری پارٹیوں سے اٹھا کر فرشتے لے کر گئے. کون لے کر گیا ہے؟ کوئی ڈھکی چھپی بات ہے؟ مجھے نہیں پتا, مجھے نہیں کہا گیا. کس کی بات کر رہے ہیں آپ؟ کیوں آپ اس بات کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے؟ بس کریں, آپ اپنا کام کریں. کوئی ادارہ اپنا کام نہیں کر رہا, عدالتیں اپنا کام نہیں کر رہی, ان سے ان کی جگہ پہ فوجی عدالتیں لگی ہوئی ہیں. جو اسٹیبلشمنٹ کے کرنے والے کام ہے وہ نہیں کر رہی, بیوروکریسی اپنا نہیں کر رہی, پارلیمنٹ اپنا نہیں کر رہی. میں پارلیمنٹ کو بھی اتنا ہی ذمہ دار ٹھہراتا ہوں. انہیں اپنا کام کرنا چاہیے, سب کو اپنا اپنا کام کرنا چاہیے. چلیں ایک وقفہ لے لیں. زیدی صاحب یہ پھر بتائیے گا کہ پارلیمنٹ اپنا کام کیوں نہیں کر رہی؟ کیا آپ کی حکومت کی یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ چاہے 18ویں ترمیم کے حوالے سے سوال ہوں, صدارتی نظام کے اوپر ایک بحث ہو, اس کو ختم کریں؟ اگر آپ لوگوں کا ایجنڈا نہیں ہے, گو کہ آپ اکیلے تو ابھی کچھ نہیں کر سکتے, انڈیویجولی نن آف یو ہیو دی نمبرز. ایک وقفہ لے لیں, وقفے کے بعد بیوروکریسی کے حوالے سے زرداری صاحب نے کیا کہا تھا اور نیب کے چیئرمین اس کو پروپیگنڈا کیوں کہہ رہے ہیں, ایک وقفے کے بعد. کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. آج بیوروکریسی کے حوالے سے نیب چیئرمین نے کہا کہ یہ پروپیگنڈا کریٹ کیا جا رہا ہے. کس نے آغاز کیا تھا؟ نیشنل اسمبلی کے فلور پہ ملاحظہ کیجئے. ان کو لیے میرے طرف سے ایڈوائز ہے کہ اگر ہم نیب کو تھوڑا ٹائٹ کر دیں, اور اتنی انسیکیورٹی جو آپ کے اندر ہے اور آپ کی بیوروکریسی کے اندر ہے اور پورے پاکستان کے اندر ہے, وہ انسیکیورٹی کچھ کم ہو جائے گی, ملک کچھ چلنے لگے گا. اس وقت چل نہیں رہا. سو علی زیدی صاحب آج نیب چیئر وہ آپ کو یاد ہے فلور آف دا ہاؤس پہ زرداری صاحب نے کہا تھا کہ نیب کو ٹائٹ کر دیں, بیوروکریسی بھی کھل کے کام کرنا شروع کرے, ملک آگے چلے, یہ جو پہیا جام ہوا یہ نہ ہو. مگر آج نیب چیئرمین کا کہنا تھا کہ بیوروکریسی کے خلاف مقدمات نہ ہونے کے برابر ہیں, لیکن پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ نیب کی وجہ سے بیوروکریسی کام کرنا چھوڑ دیا ہے. ان مضموم پروپیگنڈے کا جو مقاصد ہیں نیب پر الزام تراشی, بیوروکریسی کا حوصلہ شکنی کرنے کے, ڈسکریج کرنے کی بات ہے. ڈو یو تھنک چاہے بیوروکریسی کی حوصلہ شکنی ہو, نیب پہ پروپیگنڈا ہو, 18ویں ترمیم کی بحث ہو یا صدارتی نظام کی بحث ہو, یہ سب ایک پروپیگنڈا ہے؟ یہ سب ایک پروپیگنڈا ہے؟ دیکھیں الگ الگ سبجیکٹس ہیں. مہر, آپ 18th امینڈمنٹ کی بات کرتے ہیں, کوئی میں نے تو آپ شاید آپ کے شو میں یا کسی میں نے تو کہا تھا میں تو کوئی 18th امینڈمنٹ کو, ہم نے تو 18th امینڈمنٹ کا بڑا فائدہ اٹھایا 5 سال کے پی کے میں, پوری ہم نے تو ایجوکیشن سسٹم ٹھیک کر دیا. لیکن 18th امینڈمنٹ کا پھر ایڈوانٹیج بھی لے. 18th امینڈمنٹ میں پولیس ہمارے پاس تھی, ہم نے پولیس, ساری دنیا کہتی تھی پولیس ٹھیک ہو گئی. یہ ایڈوانٹیج میری نظر میں اور عوام کی نظر میں خاص پیپلز پارٹی نہیں لے سکی. وہ کہتے ہیں اس کو ہاتھ لگایا تو لانگ مارچ کر دیں گے. مراد علی شاہ صاحب نے بھی آج کہا ہے چلیں کریں لانگ مارچ, اچھا ہے, کوئی بات نہیں, ان کا حق ہے لانگ مارچ کریں, شارٹ مارچ کریں, رننگ کریں. وہ آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو گیٹ انٹو دیٹ ڈیبیٹ. میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کچھ بھی نہیں ہو رہا ابھی. لیکن میں تو کوئی ایشو, میں خالی یہ خود بخود پروپیگنڈا بنا رہے ہیں, سندھ کارڈ کھیلنا چاہ رہے ہیں, کوئی ایشو 18th امینڈمنٹ کا نہیں ہے. لیکن میں صرف ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا, جو 18th امینڈمنٹ بھی نا امینڈمنٹ تھی ان دا کانسٹیٹیوشن, یہ سب انسان کے لکھے ہوئے قانون ہیں. یہ کوئی اللہ تعالیٰ کا ڈیوائن ایک ہی کتاب رہ گئی ہے قرآن, باقی تو ہر اولڈ ٹیسٹیمنٹ اور نیو ٹیسٹیمنٹ بھی آ گیا, بائبل میں بھی تبدیلی ہو گئی. نہ اس میں ابھی کوئی ڈیبیٹ ہو رہی ہے, نہ ہم نے کوئی ڈسکشن کیا, کچھ بھی ایسی نہیں. میرے سامنے کیبنٹ میں کچھ بھی نہیں ہوا. 18ویں کلوز ڈورز میں ہوئی تھی, اسمبلی میں بھی بعد میں ڈیبیٹ نہیں ہوئی تھی. سو آپ کریں ڈیبیٹ اگر اس میں ایشوز ہیں. تو میرا صرف کہنے کا مقصد ہے کہ اٹ از, اگر کوئی بھی ساری ترمیم پوری نہیں ہے, اس میں کوئی شک اگر کسی چیز کے لیے بہتر کری ہو, ہم ساروں سے مل کے بات کریں. کرنا چاہتی ہے آپ کی گورنمنٹ؟ مجھے ابھی کوئی ایسا ڈسکشن ہوا ہی نہیں ہے, تو انہوں نے خود شروع کر دیا. کمال ہو گیا. ہم نے کب بولا ہے
ایک آدھ ٹی وی پہ کسی نے کہہ دیا. میں آپ کو بھی کہہ رہا ہوں نا, اگر کوئی امینڈمنٹ ایسی آتی ہے کہ کوئی چیز بہتر ہونی زرداری چاہیے, صاحب وہ تو شخصیت خواہ ہیں مخواہ جو وہ پی کیوں ایم کہہ ایل رہے ہیں؟ این کے ساتھ دل اور ہاتھ ملا کے 2008 میں توڑتے ہیں معاہدے بقول پی ایم ایل این, اور پھر زرداری صاحب کہتے ہیں یہ کوئی قرآن و حدیث تھوڑی ہے, وعدہ ہی تھا. تو 18ویں ترمیم کے اوپر آپ لوگ مارچیں اور جان دینے کو تیار ہیں. 18 سیاسی وعدہ نہیں, سیاسی وعدہ نہیں. انہوں نے کہا تھا کہ جو میری گزارش سن لیں نا, میں تو سارے پروسیس میں تھا نا. انہوں نے کہا کہ یہ جو سیاسی معاہدے ہوتے ہیں یہ نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹس ہوتی ہیں اور دوبارہ نیگوشیٹ ہو سکتے ہیں. تو ہم ٹھیک ہے, ہمیں کہا گیا, اس کی بیک گراؤنڈ بھی ہے نا, کہ ہمیں کہا گیا کہ مشرف کو نکالیں. جب ہم نے مشرف کے خلاف اعلان جنگ کر دیا تو پیچھے سے انہوں نے ہاتھ کھینچ لیا اور کہا کہ نہیں, آپ پہلے یہ کام کریں. اس وقت انہوں نے کہا کہ اب لکھوائیں مجھ سے زرداری ہاؤس لکھانا چاہتے ہیں, وہ بھی میں لکھ کر دے رہا ہوں. کیونکہ اس وقت یا مشرف مرتا یا ہم مرتے, دونوں میں سے ایک نے جانا تھا. آپ کو یاد ہے مشرف نے کراچی میں جلسہ کر دیا تھا, اور اس وقت جب ہماری لڑائی کھول دی ہم نے, تو تب یہ چیزیں پھر ایسے نہیں کیا کرتے. یہ جو اس کی بیک گراؤنڈ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم کہہ رہے ہیں اگر کہ 18ویں ترمیم پہ کچھ لوگوں کو ایشو ہے, اور اگر کیبنٹ کے ممبرز اوپن کہتے ہیں 18ویں ترمیم پہ, نہیں بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں. اور کس نے کہا ہے؟ نہیں, سندھ اسمبلی میں یہ وہ بھی آج بات ہوئی ہے, آج بھی بات ہوئی ہے. انہوں نے کہا جی کہ ٹھیک ہے جانے دو, یہ چیزیں جانے دو. کیوں جانے دیں بھائی؟ اور پھر جاتے ہوئے میں نے کہا تھا کہ وہ سوئی چپ ہو گئے, وہ انکروچ کر گئے چیف جسٹس صاحب 18ویں ترمیم کو. آج ہیلتھ گیا, کل ایجوکیشن جائے گا, پرسوں نیچرل ریسورسز جائیں گے, تو پھر بات تو وہی آ گئی. اب آپ یہ لوگوں کو سمجھا رہے ہیں, ایک لوگوں سے سمجھا رہے ہیں, آپ لوگوں کو یہ سمجھا. اگر آپ کا علی بھائی دیکھیں, دو چیزیں ہیں, ایک آپ کی انفرادی حیثیت ہے, ایک آپ بطور وفاقی وزیر اگر بیان دیتے ہیں تو وہ آپ کی اجتماعی ذمہ داری, اس کی اگر ریبٹل نہیں آتی تو پھر اس کا مطلب ہے وہ گورنمنٹ کا پوائنٹ آف ویو نہیں. میں وفاقی وزیر ہوں, میں آپ کو ریبٹل دے رہا ہوں. نہیں, میں ابھی کہہ رہا ہوں وزیر ریبٹل دے رہا ہے. وزیر کا نہیں دیتا ہوتا, تو پرائم منسٹر دیتا ہوتا ہے کہ نہیں یہ ہمارا پارٹی پالیسی نہیں ہے. جو ہیڈ ہے, پرائم منسٹر تو آپ کی ڈسپلن کمیٹی کے اندر بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. نہیں ڈسپلن کمیٹی کا نیشنل اسمبلی کے اندر وہ کہتے ہیں وہ اتنا بڑا قد کاٹ وزیر اعظم ہے, کیوں بیٹھے گا زرداری صاحب شہباز شریف صاحب کے ساتھ؟ Why should he sit نا؟ پرائم منسٹر کا کام نہ بیٹھے, یہ نہ بیٹھے, لیکن اپنی پارٹی پالیسی پہ بھی سٹیٹمنٹ دینا تو ہی نہیں پرائم منسٹر کی. نہیں, پارٹی پالیسی پرائم منسٹر وہ پاکستان کے یہ پاکستان کی پالیسی جو بھی ہے 18ویں ترمیم, ایک ہمارے پاس بھی 125, آپ کہتے ہیں کیسے ہوگی, ہمارے پاس کتنے لوگ تھے, 125 تھے نا. سو نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹ کے ذریعے ہم نے کر لیا. مجھے کلیئرلی ایک جواب دیجیے گا, آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی نہ کوئی تو چاہ رہا ہے ترمیم, ہے نا؟ بالکل حکومت چاہ رہی ہے, اور کوئی اور فیڈرل گورنمنٹ چاہ رہی ہے, اور قوتیں بھی چاہ رہی ہیں, اور اوپن چاہ رہی ہیں, اوپن کہہ رہی ہیں, ڈسکشن ہو رہی ہے. آپ کو نہیں پتا, آپ کو نہیں پتا. اچھا ایک سیکنڈ, لیٹس ٹیک اے اسٹیپ. آپ کو نہیں پتا. اچھا ایک سیکنڈ سر جی, ایک سیکنڈ, لیٹس ٹیک اے اسٹیپ. 18ویں ترمیم اور اچھا ایک سیکنڈ, میں نے آپ کو اپنی پوزیشن دے دی نا. ناؤ لیٹ می گو ٹو ہز پوزیشن. ان کی پوزیشن پہ میں نے اپنی پوزیشن آپ کو کلیئر دے دی ہے, کوئی اب میں ان کی پوزیشن پہ چلا جاتا ہوں. اچھا اگر ڈیبیٹ ڈسکشن ہو رہی ہے تو وہ ڈیبیٹ ڈسکشن میں اتنی کیوں گھبرا رہے ہیں یار؟ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ آ جائے گی اگر ہوئی. وہ کہہ رہے ہیں ہمارا احتساب اس لیے ہو رہا ہے, ہمیں دیوار سے اس لیے لگایا جا رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں 18ویں ترمیم NFC ایوارڈ, آپ نے سنا نہیں, کہتے پلاٹ زمینیں تو ختم ہو گئی ہیں, اب گیس اور آئل کے پیچھے پڑ گئے ہو. CCI میں کون بیٹھا, پلاٹ زمینیں ختم ہو گئی ہیں زرداری صاحب کہتے ہیں. CCI میں کون بیٹھا ہے؟ پیپلز پارٹی کا چیف منسٹر بیٹھا نا. اگر آپ نے وہاں پہ لے کر آنا ہے NFC ایوارڈ کو, ڈسکس کریں تو NFC ایوارڈ کو, تو ایک آدمی اگر ویٹو کرتا ہے تو نہیں ہوتا. ایک آدمی جس کے اکاؤنٹ سے 800 کروڑ کوئی آگے پیچھے ہوا ہے, یا 80 کروڑ پتہ نہیں کتنا تھا, تو اس سے جب پوچھا گیا کہ یہ آپ کا کیا لگتا ہے, تو انہوں نے کہا یہ میرا مالشی ہے. آپ اس سے 18ویں ترمیم کا کیا تعلق ہے؟ اس سے کمال ہو گیا. یہ آپ کے پاس جب جواب نہیں ہے تو آپ ادھر پولیٹکس میں لے گئے, کوئی تعلق نہیں ہے. نہیں علی بھائی, اس سے وہی تعلق ہے جو جہانگیر خان ترین کے ڈرائیور اور کوک کے اکاؤنٹ سے تھا. تو فارغ ہو گیا نا. نہیں فارغ ہوا نا, وہ تو کنسیلمنٹ آف ایسٹس پہ ہوا ہے. میں کہتا ہوں کہ 90 لاکھ کہہ رہا ہے عقیل کریم ریڈی کہہ رہے ہیں, 90 لاکھ ہیں, 5000 وہ کریں, سب کا کریں, مجھے کیا ہے. جو ہو رہا ہے زرداری صاحب کہہ رہے ہیں, جو ہو رہا ہے کسی کے کہنے پہ ہو رہا ہے. زرداری صاحب نے کل کے انٹرویو میں یہ بھی بولا ہے. تو یعنی کہ 18ویں ترمیم اسٹیبلشمنٹ کروانا چاہ رہی ہے چینج, ان کو استعمال کیا جا رہا ہے, اور اس کے پروسیس میں آپ لوگوں کو دیوار سے لگا کے کیسز بنائے جا رہے ہیں, رائٹ؟ یہ ان کا نیریٹو ہے. میں نے کیسز بنائے نواز شریف کی حکومت میں, میں یہ نیب کا چیئرمین ان کا لگایا ہوا ہے. میری گزارش سن لیں نا, ہمارا کوئی چودھری نثار نے شروع کی تھی یہ کہانی, کوئی ایسا نہیں ہوتا. لیکن دیکھیں میں گزارش
कर रहा हूँ, मैं एक प्रिंसिपल पोजीशन ले रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ इसकी सजाए मौत रख दे लेकिन सबके लिए रख दे, पिक एंड चूज। ओके जी, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम तर मेहमानों का। एक छोटा सा वक्फा, वक्फे के बाद बोर्ड इन्वेस्टमेंट के चेयरमैन हारून शरीफ साहब से बात करेंगे। अपेरेंटली ईज ऑफ डूइंग बिजनेस इज गोइंग टू बी अ लॉट ईजियर इन पाकिस्तान स्टेट। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। हमारे पास चेयरमैन बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट हारून शरीफ साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम शरीफ साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। सो दिस इज़ अ टॉपिक वेरी क्लोज टू माई हार्ट। दो तीन आपसे पर्टिकुलर सवाल पूछना चाहूँगी एंड वेरी इंपॉर्टेंट। इन फैक्ट आप लोगों की आज प्रेस कॉन्फ्रेंस बहुत मुस्बत थी, लॉट ऑफ पॉजिटिव फीलिंग्स इन द मार्केट ऑफ कोर्स, मगर प्लीज़ एक्सप्लेन टू मी, आपने कहा कि हम टैक्सेस भी जो हैं वो कम कर रहे हैं फ्रॉम अपेरेंटली 47 to 16। ये आप टैक्सेस के हवाले से एग्जैक्टली आप नंबर ऑफ टैक्सेस कम कर रहे हैं या नंबर ऑफ टाइम्स यू हैव टू पे दीस टैक्सेस? नंबर ऑफ टाइम्स यू हैव टू पे, नॉट द नंबर ऑफ टैक्सेस। व्हाई? ये जो बिकॉज़ इसी को तो फिक्स करना था। जी, मैं आपको ये एक्सप्लेन करना चाह रहा हूँ कि जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है, इसका मेन मकसद ये है कि जो इन्वेस्टर है उसकी ट्रांजैक्शन कॉस्ट घटाई जाए ताकि वो आसानी से कारोबार कर सके। तो अभी जो पाकिस्तान है उसके अंदर जो पेमेंट्स करनी पड़ती हैं एक बिजनेसमैन को, वो जब हमने ज्वाइन किया तो 47 थी। मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि मसलन सेल्स टैक्स है, आपको हर माह फिजिकली जमा कराना पड़ता है, EOBI की पेमेंट है फिजिकली करनी पड़ती है, कॉर्पोरेट टैक्स है जाना पड़ता है। तो फिर 47 दफा अगर वो जाएंगे तो वो इसी काम में रहेंगे। जबकि हमारे जो कंपेटिटर कंट्रीज हैं उसमें हिंदुस्तान में 13 थी, मलेशिया में 8 है, न्यूजीलैंड में सिर्फ एक ही पेमेंट है, जिसमें तो हमने टैक्स रेट नहीं घटाया, कम कर दिए मगर टैक्सेस नहीं कम किए। टैक्सेस कम करना तो एक पॉलिसी डिसीजन है जो पार्लियामेंट ऑफ कोर्स जो करेगी। जी, हमने बट यू प्लान ऑन डूइंग दैट? जी, बिकॉज़ यू 3 दफा तो मिनी बजट ला चुकी है आपकी गवर्नमेंट, सो व्हाई वुड यू नॉट प्रपोज दैट और वर्क ऑन दैट? वो जो काम है जी, जो टैक्सेशन का बर्डन है कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस से लिंक्ड, कि पाकिस्तान हमारे कंपेटिटर के मुकाबले में कारोबार को क्या टैक्स कर रहा है, वो आपका मेन जब बजट आएगा जून में उस वक्त एड्रेस हो पाएगा मेरे समझ के मुताबिक। और असद उमर साहब बेहतर जवाब दे सकते। नहीं, बट आर यू वर्किंग विद हिम फॉर दिस? जी, उन्होंने अकेले तो नहीं करना। एब्सोल्युटली। जो 3 चीजें मैंने हाईलाइट की हैं जो हमारे इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट से लिंक्ड है, उसके ऊपर सबसे अहम चीज सब सर्वेज में, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में, दूसरे में, दैट इज द रेट ऑफ टैक्सेशन, ऑल्सो द रिप्रेसिव वेज ऑफ कलेक्टिंग इट। दूसरी चीज जो हमारी आती है डूइंग बिजनेस में और इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट में जो बहुत सख्त इंपॉर्टेंट है, वो है हमारी कैपेबिलिटी टू कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्समेंट। जो कारोबार देखता है, तो ये दोनों वजीर आजम के सामने मैं मुसलसल हाईलाइट कर रहा हूं और उनके बिल्कुल रडार पे। सो बिकॉज यू नो मैं इसको देख रही थी, वर्ल्ड बैंक का तो यही म्यार है कि ऑनलाइन कर दिया जाए, सो इट्स गुड, मगर द फैक्ट रिमेन्स कि जो जितनी दफा भी आप पेमेंट दे रहे हैं, जिस तरह 47 टाइम्स है, अभी भी 47 टैक्सेस हैं। द प्रॉब्लम इज, अब some of the recommendations when I was talking to a lot of businessmen and some of the proposals they made as well, for instance वो कहते हैं तो number of taxes भी कम करें, ना सिर्फ frequency, at least half yearly या quarterly। दूसरा workers profit participation fund या WWF जो है, इन सबको merge कर दें income tax में, या industrial associations to benefit their workers, और या club कर दें, club these taxes together। जी, ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, और हमारे अगले फेज में इंशाल्लाह क्लब हो जाएगा और ये आपको 12 मुसलसल की बजाय 2 या 3 पेमेंट्स में इसको कर दिया जाएगा। ओके, आई थिंक असद उमर साहब से भी सवाल से लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में भी बात होती है, एग्रीड। सो नेक्स्ट फेज में ये हो रहा है। एब्सोल्युटली। ओके, क्योंकि यू अंडरस्टैंड कि 47 दफा टैक्स पे करने के साथ साथ वो ऑडिट भी उतनी दफा उन सबका हो रहा होता है। बिल्कुल हो रहा होता है। सो इन द नेक्स्ट 1 year यू आर सेइंग टिल द नेक्स्ट बजट होपफुली इंशाल्लाह जी, ये हो जाएगा, ये नंबर ऑफ टैक्सेस भी कम हो बिल्कुल कम हो जाएगा। दैट्स गुड न्यूज़। सेकेंडली सर, मुझे एक और बात बताइएगा, अभी आपने बात की ऑफ कोर्स पावर जनरेशन के हवाले से भी, गेटिंग इलेक्ट्रिसिटी। सो हम अगर मुआवना करें UAE के हवाले से, फॉर इंस्टेंस कंपैरिजन विद द टॉप कंट्री, द नंबर ऑफ प्रोसीजर्स जो पाकिस्तान के हैं वो 6 हैं, UAE में 2 हैं। दिन 117 लगते हैं पाकिस्तान में, कोई भी बिजनेस स्टार्ट हो रही हो 117 दिन ऑन पेपर, इन ऑन रियलिटी प्रॉब्ली अ लॉट मोर। UAE में 10 दिन के अंदर ये काम हो जाता है, कॉस्ट भी अलग है इसका। अब आपने कहा नेपरा वगैरह से भी बात की, इज नेपरा इवन रेलेवेंट? डोंट यू नीड टू बी टॉकिंग टू डिस्कोज और उनको बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स? जी, इसमें 3 लोग पॉलिसी लेवल पे मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी है, जो
प्राइसिंग है, जो टैरिफ है, वो नेप्रा की रजीम है जो बिजली का होता है। जो इलेक्ट्रिसिटी का कनेक्शन देना है वो लेस्को ने और के इलेक्ट्रिक ने उन्होंने देना होता है। तो इसमें 3 पार्टियां हैं। लेकिन इससे पहले मैं आपको एक क्या कहते हैं इंटरेस्टिंग फैक्ट बताऊं कि ये जो डूइंग बिजनेस के इंडिकेटर्स हैं, जब मैंने शुरू किया तो मुझे 30 मुख्तलिफ इदारों से डील करना पड़ता है, सूबों में और ऊपर। तो एक तो वो इदारे भी कम करने की जरूरत है क्योंकि वो फिजिकली पॉसिबल नहीं है कि आप सबसे कर पाए। हमने इतना ज्यादा फ्रैगमेंटेड और कंपार्टमेंटलाइज सिस्टम बन चुका है कि उसको रैशनलाइज करना है। अब मैं गेटिंग इलेक्ट्रिसिटी पे आता हूँ। तो एक तो पहला काम है कि आपने जब डिमांड नोट ले लिया किसी बिजनेस ने तो कितने दिन में आपको बिजली मिलती है, वो काम है आपका डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी का। नेप्रा का काम यह है कि अगर टैरिफ चेंज होता है तो उनको फौरन टाइमली वेबसाइट पे इन्फॉर्म करे ताकि बिजनेसमैन प्रॉपर्ली प्लान कर सके अपना आगे का बिजनेस। वो वहां पर हमने उनके साथ निगोशिएट किया और ये हो गया कि अब वो टाइमली वेबसाइट पे आ रहा है। जो पॉलिसी है गेटिंग इलेक्ट्रिसिटी की, फॉर इंस्टेंस, कि हमारी अगर प्रायोरिटी इंडस्ट्रीज हैं, हमारे इकोनॉमिक जोन्स हैं, उनको हमने कंसिस्टेंसी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी को प्रायोरिटी करना है। वो एक पब्लिक पॉलिसी का मामला है जो मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी उस पर लीड लेगी। तो मैं ये इसका सिस्टम एक्सप्लेन, क्योंकि एज ऑफ राइट नाउ तो एप्लीकेशन भी ऑनलाइन जमा नहीं हो रही ना, तो इस सिस्टम को भी तो एफिशिएंट बनाना है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, दैट्स आई थिंक डिस्कोर्स को भी अब जी बिल्कुल, और ये तो अगले 3 माह में मुझे वादा किया गया कि हो जाएगा, ये भी ऑनलाइन फॉर्म। एंड देयर विल बी अ ई पोर्टल। जी, उसका ई पोर्टल बनाएंगे और आपको फॉर्म्स एवरीथिंग आपको फिजिकली नहीं जाना पड़ेगा। फिजिकली एंड वो जो बात आप सही कर रहे थे कि अभी आपने भी जब ये काम संभाला, कितने डिपार्टमेंट से आप बात कर रहे थे? 30 डिपार्टमेंट। सो एक बिजनेस अगर लाहौर में बंदा स्टार्ट करे 7 से 8 मुख्तलिफ डिपार्टमेंट से बात कर रहा होता है, एज कम्पेयर टू न्यूजीलैंड जिनका एक पोर्टल है टू स्टार्ट अ बिजनेस, राइट? वन सिंपल पोर्टल आई वाज लुकिंग, न्यूजीलैंड कंपनीज ऑफिस, वो सारा काम आपका कर देता है। इधर एक बिजनेसमैन ख्वार होता चला जाता है, अब प्रोविंशियल डिपार्टमेंट, अब फेडरल डिपार्टमेंट, अब उससे एनओसी लो। सो यू लुकिंग एट पुटिंग ऑल दिस टुगेदर। जी, इस वक्त ना सिर्फ मैं ये देख रहा हूं बल्कि मैं तो जितने हमारे, एक तो डूइंग बिजनेस सर्वे में थोड़ा सा मैं क्लियर करता हूं, एक तो वर्ल्ड बैंक का इंडेक्स है जिसमें 10 इंडिकेटर हैं, लेकिन हमें काम करना है कि पाकिस्तान के लिए क्या करने की जरूरत है, जो चीजें उसमें कवर नहीं हो रही हैं। तो मुझे ये जो आप बात कर रही हैं, जैसे पोर्ट से चीज आती है, उसकी इंस्पेक्शन कैसे होती है, आर वी यूजिंग टेक्नोलॉजी, किस तरह का बॉयलर इंस्पेक्टर जाके फैक्ट्री के साथ कैसे डील करता है। तो 3-4 सॉल्यूशंस है मेहर। एक तो सोल्यूशन ये है कि जिन मुल्कों ने आगे गए हैं, आपने दुबई की मिसाल दी, दूसरों की दी, उन्होंने एफिशिएंटली टेक्नोलॉजी को बहुत अच्छा इस्तेमाल किया। जितना आप ह्यूमन टच घटा पाएंगे तो एक तो एफिशिएंसी बढ़ जाएगी, ट्रांसपेरेंसी बढ़ जाएगी और हैसल ख़त्म होता जाएगा। तो हमें टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बढ़ाना है, काफ़ी बेहतर करना है। अभी हमारे पास वेरविदॉल है। ये आपका सिंगल विंडो सोल्यूशन जो इंट्रोड्यूस कराएंगे, पंजाब गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस करा दिया सिंगल पोर्टल। ये तो शहबाज शरीफ साहब के जमाने में आई रिमेंबर तैयार हो गया था। ये तैयार हो गया था, ऑपरेशनलाइज अब करना था। तो हमने एलडीए के साथ बात किया कि जो प्रॉपर्टी रजिस्टर करने आता है बंदा, उसको 7-8 जगह की बजाय आप एक पोर्टल से करते हैं। तो आई एम वेरी ग्लैड कि उन्होंने हमें कंफर्म भी कर दिया कि हमने शुरू कर दिया। लेकिन अभी प्रूफ ऑफ द पुडिंग जो होता है ना जी, अब लोग जो हैं उसको टेस्ट करेंगे। तो मैं फीडबैक ले रहा हूँ लाहौर चैम्बर से, कराची से। कराची में कुछ हुआ हुआ है लेकिन कराची में बहुत काम होने की जरूरत है। एक मैं चीज हाईलाइट करना चाहूंगा कि जो सर्वे है जिसके हम नंबर बताते हैं, उसमें 65% वेटेज कराची की है और 35% लाहौर की है। तो वर्ल्ड बैंक सिर्फ 2 शहर देखता है। सो हमें कराची बीइंग आवर बिजनेस हब, वहां पे बहुत चीजों को, बट आई वाज एक्चुअली गोइंग टू आस्क यू दिस एग्जैक्टली नेक्स्ट कि प्रोविंसेस आपके साथ किस तरह अभी कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, बिकॉज यू नो आफ्टर डेवोल्यूशन लाइक यू लुकिंग एट इंफ्रास्ट्रक्चर, एनवायरनमेंट बेहतर बनाना, लॉ एंड ऑर्डर, सो इवन जमीनों को मुहैया करना, जो बिजनेसेस ने स्टार्टअप एंड एवरीथिंग होना है। तो आपके साथ सूबे किस तरह, कहाँ कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, किधर आपका राब्ता हो रहा है मुख्तलिफ सूबों से? जी, मेरा सारा वक्त राब्ता हो रहा है, लेकिन जो मैं आपको बता रहा हूँ, जो मैं 30 एजेंसियों से काम कर रहा हूँ, इसमें सूबाई भी है, फेडरल भी है। तो हमारे बिजनेस के लिए तो हम अपने पाकिस्तान के लिए तो 4 सूबों से काम कर रहे हैं। स्पीड क्या है? लेकिन जी, मैं ये जो पंजाब है उसके अंदर तो ओनरशिप, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पे टॉप से नीचे तक अब इंशाल्लाह आ गई है। सो लोग जो हैं, डेडिकेटेड टीम बना दी गई है, चीफ सेक्रेटरी खुद लीड कर रहे हैं, तो दैट्स अ गुड थिंग। सिंध के अंदर उसकी अंडरस्टैंडिंग और रेलेवेंस बिल्कुल आ गई है, बट उनको क्योंकि बड़ा है जी कराची, बहुत काम भी ज़्यादा है,
اور اس کے اندر بھی ملٹیپل پاور سینٹرز ہیں. سو ان کو سب کو الائن کرنے میں تھوڑا سا وقت لگ رہا ہے زیادہ. اچھا ہارون صاحب یہ بتائیے کہ اگر آپ اپنا ہدف اچیو کر لیں کہ 100 تک ہم آ جائیں ایز آف ڈوئنگ بزنس انڈیکس کے اوپر, تو اس کا جی ڈی پی کے اوپر کیا امپیکٹ ہوگا؟ 4.5-5 سے کیا ہم 7 پہ جمپ ایکسپیکٹ کریں, کیا ایکسپیکٹ کریں؟ نہیں جی, جی ڈی پی سے ڈائریکٹ اس کا کازل لنک نہیں ہے, اس کا لنک انویسٹمنٹ سے ہے. تو تھوڑا سا میں ایکسپلین نو گروتھ ان جی ڈی پی. جی ڈی پی گروتھ کس طرح ہوئے گی؟ یہ آپ انڈیکس بہتر کرتے ہیں تو اس سے انویسٹمنٹ بڑھتا ہے. ہماری انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی ریشو ہے 15%. جب تک ہم اس کو 20 پہ نہیں لے کے جاتے تو اگر ہم نے 2 پرسنٹیج پوائنٹ اپنی جی ڈی پی کو سسٹینیبل گرو کرنا ہے تو ہمیں انویسٹمنٹ بڑھانی پڑے گی. انویسٹ کریں گے تو گروتھ آئے گی نا جی. سو اس کو ہمیں 5 سال میں 20 پہ لے کے جانا ہے. جو ہمارے کمپیٹیٹر کنٹریز ہیں وہ 25% سے اوپر ہے. تو ہمیں یہ کام ہم کر رہے ہیں یہ اس لیے ہے کہ جی ملک کے اندر ریئل سیکٹرز میں انویسٹمنٹ بڑھے تاکہ سسٹینیبل جی ڈی پی آگے بڑھے. آہستہ اوکے. اور میرے پاس وقت کم ہے, ایسی 2 بڑے اہم سوال ہیں جو میں نے آپ سے پوچھنے ہیں. ایک تو مجھے بتائیے گا کیونکہ آئی نو چائنیز امبیسڈر واز آلسو رپورٹڈ کہ انڈسٹریل زونز ابھی تک مارک آؤٹ ہی نہیں ہوئی, بنی نہیں ہے پاکستان میں, سو ہم کیسے انویسٹ کریں؟ سو دے آر انویسٹنگ آل اوور دا ورلڈ بٹ پاکستان, رائٹ؟ اس کے اوپر کام شروع ہوا ہے کوئی؟ جی اس پہ میں تھوڑا سا کلیئر کرتا جاؤں. 7 اسپیشلائزڈ اکنامک زونز آلریڈی ایگزسٹ کر رہے ہیں پاکستان کے اندر, جو تقریباً 75% بھر چکے ہیں. 25% جگہ ان میں اویلیبل ہے. ابھی ہمارا چیلنج تو یہ ہے کہ جو ان کے مشکلات ہیں اس کو دور کر کے ان کو آپریشنلائز کیا جائے. 3 مشکلات ہیں ان کے اندر. کہیں زمین کی قیمت زیادہ ہے, کہیں زیادہ تر یوٹیلیٹیز کی ٹائملی اویلیبلٹی نہیں ہے. تو ایک تو ہم پہلے ان کو, تاکہ ہمارے پاس 25% جو اویلیبل ہے اس میں تو انویسٹمنٹ آنی شروع ہو. تو نا بیکاز ابھی یہ تاثر ہے کہ کوئی جگہ ہی اویلیبل نہیں ہے ابھی پاکستان. ایبسلیوٹلی جی. تو یہ آپ کو اس لیے میں ایکسپلین کر رہا ہوں کہ ان کو آپریشنلائز انشاءاللہ آپ کو اگلے 2 ماہ کے اندر اس کے اوپر بہت پروونسز ان سنک ہیں آپ کے ساتھ فیڈرل لیول پہ. جی ان کا فائدہ ہے, لیکن یوٹیلیٹیز تو فیڈریشن کا سبجیکٹ ہے نا جی. تو اس لیے یہ مکس ہوتا ہے. جو چین کے ساتھ ہم نے سی پیک میں 9 اگری کیے تھے, اس میں سے اس دفعہ ہم نے انڈسٹریل کوآپریشن کا اگریمنٹ سائن کیا ہے, تو اس میں سے 3 کو پرائرٹائز کیا ہے. سو انشاءاللہ جو ہمارا اگلا سال ہے اس میں اس کے خد و خال واضح شروع ہو جائیں گے. جو ہے نا رشکئی ہے کیپیکی میں, دھابے جی ہے کراچی میں, اور M3 ہے پنجاب. اوکے لاسٹلی سر, ڈونٹ یو تھنک کہ اس ملک کے اندر نیریٹو اب بدل کے گلوبل کمپیٹیٹیونیس انڈیکس کے اوپر ہمارا آنا چاہیے؟ Isn't that more relevant to us today? جی اٹس ویری ریلیونٹ. 107ویں پوزیشن پہ ہوتا ہے. دیکھیں پاکستان جو ہے وہ اگر انویسٹمنٹ کے میپ پر خطے میں تو آ گیا ہے, لیکن اگر گلوبل ویلیو چینز میں آنا ہے, جیسے اگر ہم نے ایسٹ ایشیا کے لیول پہ جانا ہے, تو ہمارا کمپیٹیٹیونیس جب تک وہاں پہ نہیں جائے گا, جس کے ملٹیپل فیکٹرز ہیں. کاسٹ تو ایک فیکٹر ہے, لیکن میں ایک فنڈامنٹل پوائنٹ ریز کرنا چاہوں گا کہ ہماری جو کیپیبلٹی ہے اس کے اندر انویسٹمنٹ ہر لیول پہ چاہیے. پالیسی کے, پرائیویٹ سیکٹر مینیجریل سکلز پہ, اور سکل آف دی مڈل اینڈ لوور مینجمنٹ. جو باقی ممالک آگے گئے ہیں انہوں نے وہاں ہیومن کیپٹل میں انویسٹ کیا. ایبسلیوٹلی اٹ واز اے پلیزر انٹرویوئنگ یو. سو گلوبل کمپیٹیٹیونیس انڈیکس کے حوالے سے بھی بتا رہے تھے, باقی ممالک کا حوالہ دیا ہارون شریف صاحب نے. جاتے جاتے بھاری دل کے ساتھ, آف کورس بیکاز اٹس انڈیا, بٹ آف کورس اگر کوئی اچھا کام ہو تو اسے سیکھنا بھی چاہیے. ابھی آپ اسکرینس پہ بھی دیکھ رہے ہوں گے, انڈیا مینس بزنس. یہ پوری دنیا کے اندر ایک ایڈورٹیزمنٹ بھی چل رہا ہے, ہاؤ انڈیا ہیز جمپڈ 53 رینکس, ہاؤ ویل اٹس ڈوئنگ ان آل سیکٹرز. اینڈ انشاءاللہ آئی ہوپ کہ یہ دس از آلسو آر سکسیس اسٹوری, بیکاز اپیرنٹلی وٹ وی ہیئر we have good reviews of Haroon Sharif Saab, right man for the right job, so we wish you the best of luck. Good night, Allah Hafiz.